आप लोगों ने कुछ लोगों को अंदर कर दिया, इसका मतलब थोड़ी है कि पूरा कश्मीर साजगार हो गया, हालात ठीक हो गई। ये गलत फहमी में हमारा देश कश्मीर उन लोगों को दे देंगे। सरकार से अपील करेंगे उनको हथियार भी दे दो। मैं देखता हूँ चाहे बीजेपी वाले, चाहे कोई भी राइट विंग ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी हिंदू हमारी ऑर्गेनाइजेशन, हम उनके साथ हैं, उन्होंने हमारी हेल्प की है। लेकिन आज की डेट में उनसे मैं कहना चाहता हूँ, हम अपनी आप लोगों को जमीनें दे देंगे, आपको हथियार भी दे देंगे, वहाँ पर बिठाकर जो भी कोई सरकार आ गई वो कह रही है कि कश्मीरी पंडितों के साथ हम ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, इनके लिए हम घर बना रहे हैं। आप मुझे प्रैक्टिकली ग्राउंड पर आइए, आप मेरे साथ श्रीनगर में, और आप मुझे प्रैक्टिकली दिखाइए कहाँ पर है। पिछले साल अक्टूबर में कश्मीरी पंडित की किलिंग का एक सिलसिला शुरू होता है। एक केमिस्ट मक्खन लाल बिंद्रू की हत्या कर दी जाती है और तब से लेके अब तक करीब 4 कश्मीरी पंडित्स को सिलेक्टिवली निशाना बनाया गया है। अक्टूबर 15 को पूरन कृष्ण भट्ट जी अपने सेब के बागान में जा रहे थे जब उनको कुछ अज्ञात मिलिटेंट्स ने निशाना बनाया और उनकी निर्मम हत्या कर दी। पूरन जी का आज जम्मू में अंतिम संस्कार हो गया है। पर इसी के साथ जो कश्मीरी पंडित जम्मू में हैं और लगातार कश्मीर आते जाते रहते हैं, उनके बीच एक डर का माहौल है। इसी सिलसिले पे मेरे साथ बात करने के लिए हैं, मैं उनसे एक पंडित है, मैं उनसे बात करने की कोशिश करता हूं और जानता हूं कि क्या पंडित अभी कश्मीर में वापस जाना चाहते हैं जिस तरह के हालात बने हुए हैं। नमस्कार, आपका नाम? मेरा नाम है पिंटू जी। आपका स्वागत है हमारे चैनल में। धन्यवाद। मैं सबसे पहले तो आपसे यही जानना चाहता हूं कि जो कश्मीरी पंडित की रिसेंट हत्या हुई है, आप उसको किस तरह से देखते हैं? देखिए, आपको ये पता होना चाहिए, सरकार बार बार ये कह रही है कि हालात वहाँ पर ठीक हो गए। अभी हमारे माननीय अमित शाह जी होम मंत्री वहाँ पर चले गए बारामूला में, उन्होंने बड़ा चढ़ा कर बोला कि यहाँ पर हालात ठीक हो गए। जहाँ तक कश्मीरी पंडितों का सवाल है, आपने खुद अपने ज़बान से फरमाया कि पिछले 2-4 सालों से जो टारगेट किलिंग हो रही है कश्मीरी पंडितों की, वो कंटिन्यूस ही है, वो जेनोसाइड है। कश्मीरी पंडितों के साथ जेनोसाइड हुआ 90 से लेकर आज तक, अभी जेनोसाइड हो रहा है। हमारे कल्चर का, हमारे एजुकेशन जेनोसाइड हो रहा है। अभी जो रूप जी की अभी जो हमारी ये पूरन जी की हत्या हो गई, उस बेचारे ने कौन सा कसूर किया था? वो तो 30 साल से वहाँ पर ही रह रहा था। लास्ट टाइम बिंद्रू साहब वहाँ पर मारे गए, वो तो लोगों की सेवा वहाँ पर कर रहा था। वहाँ पर राहुल भट्ट मारे गए, वो तो एडमिनिस्ट्रेटर के नोज के अंडर वो मारा गया, तहसीलदार के सामने वो मारा गया। इसका मतलब है ये डीप रूटेड कॉन्स्पिरेसी है कि कश्मीरी पंडितों को किस तरह एलिमिनेट किया जाए। वो मेरी मातृभूमि है, मैं सबसे असली हकदार जो है कश्मीरी पंडित है। तो वहाँ से जो अभी तक ये कत्लेआम जो हमारे साथ हो रहा है, ये यही दर्शा रहा है कि कश्मीरी पंडितों के लिए वहाँ जो माहौल है वो कोई साजगार नहीं है। अभी आप लोगों ने देखा कि हमारे जो पीएम पैकेज के लोग यहाँ पर बच्चे बैठे हैं, वो यही कह रहे हैं कि जो टारगेट किलिंग है, जो सिलेक्टिव किलिंग है, जो मिलिटेंट जानबूझकर कर रहे हैं कि कश्मीरी पंडितों को कैसे हत्या किया जाए, उनकी हत्या की जाए, तो उस चीज़ को दायरे में रख रही ये यहाँ पर बैठे हैं, ये कह रहे हैं कि वहाँ पर हालात हमारे लिए साजगार नहीं है। नेचुरली आप इस चीज़ को समझ सकते हैं, जब बडगाम में राहुल भट्ट को मारा गया, वो शहीद हो गई है, तो वहाँ पर तहसीलदार के सामने तहसील में कोई 50-60 मुलाजिम है, 60 मुलाजिम में आप किसी को सिंगल आउट कर रहे हो, इसका मतलब डीप रूटेड कॉन्स्पिरेसी। आप ये समझ सकते हो कि जो फार फ्लंग एरिया में हमारा बच्चा नौकरी कर रहा है, उसको किन हालातों से, किस डर से, फियर साइकोसिस जो माइंड में डर रहता है, उससे गुजरना पड़ता है। इसलिए ये यहाँ पर दाना पर है कि यहाँ हमारे इंटर डिस्ट्रिक्ट जो एम्प्लॉयज है, जम्मू के लोग जो वहाँ पर चले गए, उनको 5-10 साल हो गए, वहाँ माइनॉरिटी की जो किलिंग हो रही है, वो बेचारे भी डरे हुए हैं। अभी भी वो भी यहाँ पर प्रेस क्लब के सामने बैठे हुए। जब तक सरकार ऐसी चीज़ों पर गंभीर से अच्छी तरह संजीदगी से वहाँ पर विचार करे, तब तक हमारा जानना वहाँ पर अभी खतरे से कोई खाली नहीं है। मैं आपसे एक चीज़ और जानना चाहूँगा, जैसे हमने कहा कि अक्टूबर से लेके ही पिछले साल से ही जो सिलेक्टिव किलिंग का दौर है वो जारी हुआ। आपको क्यों लगता है कि 1 साल के अंदर ही टारगेटेड किलिंग्स का जो सिलसिला है वो बढ़ा है? आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि 30 साल तक कश्मीरी पंडित बाहर रहा, अपने हक ढूंढता रहा। जब हम वहाँ पर थे तो एक अलग किस्म का माहौल था, लेकिन जब वहाँ से निकल कर आ गए कश्मीरी पंडित, अगर आप देखोगे, सोचोगे तो ये सिंपली एक सॉफ्ट टारगेट है। ये सॉफ्ट टारगेट, जब इसको पता है कि ये कश्मीरी पंडित एजुकेशन में यकीन करता है, पीस पे यकीन करता है, हारमोनी में यकीन करता है, भाईचारा में यकीन करता है,
तो हमारे लोग ग्लोबली बेचारे फैले हुए स्केटर अपने रोजगार के लिए चले गए हैं कि जब ये सोच रहे हैं कि 30 साल के बाद ये कश्मीरी पंडित वापस वहाँ पर फिर आ गए, इनको सॉफ्ट टारगेट बनाया जाता है ताकि सरकार को ये चेतावनी देना चाहते हैं, होम मिनिस्टर को ये बोलना चाहते हैं कि आप हमारे घर में आकर का तो हालात साजगार है, लेकिन वो बोलना चाहते हैं मिलिटेंट लोग कि हम यहाँ पर अभी एग्जिस्टेंस में है, मिलिटेंसी अभी है, दहशतगर्दी अभी है। आप इस गलत फहमी में मत रहो कि हालात खराब हो गए, आप लोगों ने कुछ लोगों को अंदर कर दिया, इसका मतलब थोड़ी है कि पूरा कश्मीर साजगार हो गया, हालात ठीक हो गई। ये गलत फहमी में हमारा देश है, हमारी केंद्र सरकार गलत फहमी में। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आपके माध्यम से मैं अपने पूरे हिंदुस्तान के बाशिंदों को पूछना चाहता हूँ, लोगों से पूछना चाहता हूँ, आपने यूटी बनाया यहाँ पर, आपने 370 तोड़ा, आपने 335 एक खत्म किया, हम कह रहे हैं कि विलय नहीं हुआ था हमारा जम्मू कश्मीर पूरे देश में, अब तो विलय भी हो गया। मैं कश्मीरी पंडितों की तरफ से ये बोल रहा हूँ, मैं अपने लोगों से अपील करूंगा कि जितने भी हमारी जमीन जायदाद है हम हिंदुस्तान के लोगों को दे देंगे, और हम प्रार्थना करेंगे और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से जो भी कोई लोग हमारी जमीन पर जाना चाहेगा, क्योंकि अब देश एक ही बन गया है ये, अब हम कश्मीर के लोग, कश्मीर में कोई भी कहीं कोई स्टेट का भी बंदा आ सकता है, हम अपनी ज़मीनें कश्मीर उन लोगों को दे देंगे। सरकार से अपील करेंगे उनको हथियार भी दे दो। मैं देखता हूँ चाहे बीजेपी वाले, चाहे कोई भी राइट विंग ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी हिंदू हमारी ऑर्गेनाइजेशन, हम उनके साथ है, उन्होंने हमारी हेल्प की है, लेकिन आज की डेट में उनसे मैं कहना चाहता हूँ हम अपनी आप लोगों को ज़मीनें दे देंगे, आपको हथियार भी दे देंगे, वहाँ पर बिठाकर हमें दिखाओ और फिर बोलो कि कश्मीरी पंडित के साथ क्यों आप हमें बकरी का बल्ले क्यों बना रहे, स्केप गोट्स क्यों बना रहे, आप क्यों ये मुट्ठी भर लोगों को वहाँ पर बिठाना चाहते हो। हम वहाँ का 800 साल से शिकार होते आए हैं, 800 साल के दहशतगर्दी के शिकार हुए हैं, हमें पता है। ओनली द वियर नोज वायर द शू पिंचेस। कश्मीरी पंडित से पूछो वहाँ पर क्या है, किस हालात में हम रहे, किस डर में हम रहे थे, और अब की बार 90 से हम भागकर आ गए, फिर हमें उसी में जब तक ना हालात साजगार हो जाएंगे, जब तक ना हालात ठीक हो जाएंगे, तब तक मुझे नहीं लगता है कि सरकार को चाहना चाहिए, कश्मीरी को स्केप गोट बनाना चाहिए वहाँ पर। आपने 90 के हालात भी देखे हैं, जैसे आपने खुद ही कहा कि हमने 90 के हालात भी देखे हैं। इफ़ यू हैव टू ड्रा ए पैरेलल बिटवीन सिचुएशन इन 90s एंड द प्रिवेलिंग सिचुएशन, आप दोनों सिचुएशंस को कैसे देखते हैं? मेरे लिए हालात एक जैसे हैं, मेरे लिए हालात पिछले 800 सालों से एक जैसे हैं। जब 1990 में हम भागकर आ गए तो उस वक्त एनमास हम भागकर गए, एनमास किलिंग होती थी। आज वहाँ उस 90 से ज़्यादा आज हालात ख़राब है। आपको पता नहीं है, आपका दोस्त आपके साथ चल रहा है, आपके पास 2-2.5 इंची का पिस्टल है, वहाँ पर वेपन का जो सिस्टम था, पहले AK-47 होता था, पता लगता था मिलिटेंट कहाँ से आ गया, लेकिन आज आपके जेब में पिस्टल है, कहीं पता नहीं, सिक्योरिटी एजेंसी वालों को भी पता नहीं चलता कहाँ से। अभी अनसर्टेनिटी है वहाँ पर, आपको पता नहीं चलेगा कौन कब कहाँ आपको मार देगा। लेकिन ये आज के हालात 90 से हालात से ज़्यादा खतरनाक है। आज पूरा डर का माहौल है, आज पता नहीं चलता है कहाँ पर कौन सा बंदा आपके साथ बैठा। वहाँ के लोगों को भी खुद पता नहीं चलता है कि कौन आपके साथ बात कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है। आपकी मृत्यु कब हो जाएगी ये कहीं पता नहीं है। मुझे लगता है आज के जो हालात है वो बहुत खतरनाक है पहले से। तो आज आप कह रहे हैं कि हालात जो हैं वो बहुत साजगार हैं, बहुत संगीन हालात हैं, कश्मीर वैली में एक आम आदमी के लिए रहना इम्पॉसिबल है। ऐसे हालात में कश्मीरी पंडित जो एम्प्लॉयज़ हैं वो पिछले 5 महीनों से प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हमारे ऊपर कुछ प्रेशर टैक्टिक्स का इस्तेमाल किया जा रहा है वहाँ की डिविजनल अथॉरिटीज़ के जरिए, वहाँ की सरकार के जरिए, कि आप आके अपनी ड्यूटीज़ रिज्यूम करिए। तो ऐसे में आपको लगता है कि ड्यूटीज़ रिज्यूम करना पॉसिबल है? सबसे मैं वो यही कहूँगा कि हमें डेवकाम साहब ने कहा कि वहाँ पर बायोमेट्रिक ये अटेंडेंस लगेगी। मैं डेवकाम साहब से कहना चाहूँगा कि आप जब वहाँ पर शोपियान में पहले किलिंग हो गई, वहाँ पर चले गए, आपको कितनी बार वो लोग आए थे कि हमें इधर से हम इधर से निकलना चाहते हैं, हमें खतरा है। आप लोगों ने क्या बोला, एडमिनिस्ट्रेशन ने क्या बोला, डेवकाम साहब ने क्या बोला, जाओ वहाँ अपने पड़ोसी से मिलो। अचानक उसकी किलिंग हो जाती है। आप कैसे एक्सपेक्ट कर रहे हो अभी जो वहाँ पर बचे फार फ्लंग एरिया में काम कर रहे हैं, जिसके मान में डर है, जो वहाँ का आतंकवादी हमें वहाँ पर बैठना नहीं चाहता, जो हमें देखना नहीं चाहता कश्मीर में कि कश्मीरी पंडित वहाँ पर नौकरी करें, आप कैसे एक्सपेक्ट कर रहे हो? आपके सामने, आपके नोज के सामने सारी कार्रवाई हो रही है। आप अपने सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर अत्याचार हो रहा है, सिक्योरिटी फोर्स पर वहाँ पर आत्मघाती हमला हो रहा है। आप वहाँ पर आतंकवादी किसी भी जगह जब भी चाहे किसी को भी मार सकते हैं। तो ये कश्मीरी पंडित जिसके हाथ में कुछ नहीं है,
جس کے ہاتھ میں کوئی نہ تلوار ہے نہ کچھ ہے، اس کے ہاتھ میں بیچارے میں کے ہاتھ میں پین ہے، وہ کیسے آپ ایکسپیکٹ کرو کہ بنا خالی ہاتھ وہاں پر وہ بیچارہ کیا کرے گا؟ وہاں ڈر کا ماحول ہے، وہاں ہمارے بچے نہیں رہ سکتے، ہمارے لوگ وہاں پر چلے گئے، وہ نہیں ان حالاتوں میں کام نہیں کر سکتے۔ گورنمنٹ کو چاہیے جب تک گورنمنٹ اپنی مشینری کو صحیح سلامت کرے، ٹھیک کرے، حالات سازگار کرے، تب تک یہ جو لڑکے ہیں ان کو ریلیف دفتر میں یا جموں پروونس میں کہیں بھی آپ نوکری لگائے، ان کو کام لے لو، ایسی بات نہیں مفت میں ہم نہیں چاہتے کہ ان کو آپ تنخواہ دے دو، کوئی بات ہم ایسا نہیں مانگتے، لیکن حالات ایسے کریٹ کرو نا، حالات تو ایسے بناؤ جہاں یہ سیکیور اپنے آپ کو سمجھے، جہاں یہ سمجھے کہ مجھے کوئی درگھٹنا میرے ساتھ نہیں ہوگی، میرے پریوار کے ساتھ نہیں۔ یہ بیچارہ چلا جاتا ہے آفس میں، ابھی آپ نے دیکھا ہوگا 5-10 دن پہلے کی بات ہے، شوپین میں ملیٹنٹ چلے گئے ایک سکول میں، 3 کشمیری پنڈت وہاں پر لوگ نوکری کر رہے تھے، کسی کارن بھگوان کی کرپا تھی ان پر، وہ سکول نہیں آئے، لیکن وہاں کے ٹیچر کو اگروادیوں نے مارا کہ کیسے وہ ٹیچر نہیں ہے، ان 3 لوگوں کی بھی ہتیا ہونی تھی۔ ابھی جو یہ کل یہ ہتیا ہو گئی، یہ کیسے ہو گئی؟ یہ تو گھر میں تھا۔ جب آپ گھر میں سرکشت نہیں ہو، جب آپ جہاں آپ کی سیکورٹی بھی ہوتی ہے وہاں پر بھی آپ سرکشت ہو، آپ کیسے ایکسپیکٹ کرو گے جو ہمارا بچہ فار فلنگ ایریا میں، دور دراز ایریا میں کام کرتا ہے، آپ اس کو سیکورٹی دے دو گے؟ سیکورٹی تو گورنمنٹ کسی کو دے نہیں سکتے، ہر ایک کو سیکورٹی دے نہیں سکتے، لیکن ہمارا ماننا یہی ہے کہ جب تک حالات ٹھیک ہو جائیں گے، جب تک حالات سازگار ہو جائیں گے، جب تک وہاں پر رہنے کے لیے جب ہم سمجھیں گے کہ ہمارے جو باہر کے امپورٹنٹ لوگ ہیں وہ سیکورٹی بغیر کشمیر میں گھومیں گے تو ہمیں کوئی اعتراض ہے، ہم خود چلے جائیں، آپ کو بولنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن تب تک جموں پروونس میں ہمارے بچوں کو ایڈجسٹ کرنا پڑے گا۔ اب سکسیسو گورنمنٹس کلیم کر رہی ہیں کہ ہم کشمیری پنڈتس کی ریہیبلیٹیشن کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ ابھی تک جو اصلی کوششیں ہونی چاہیے تھی یا جو ریہیبلیٹیشن کا پراپر ایک انفراسٹرکچر ہونا چاہیے ویلی میں وہ ہے؟ آپ میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کو مجھ سے زیادہ جانکاری ہونی چاہیے، اور مجھے لگتا ہے آپ کو مجھ سے زیادہ جانکاری ہے۔ آپ مجھے بولتے ابھی جو بھی کوئی سرکار آ گئی وہ کہہ رہے ہیں کہ کشمیری پنڈتوں کے ساتھ ہم یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، ان کے لیے ہم گھر بنا رہے ہیں۔ آپ مجھے پریکٹیکلی گراؤنڈ پر آئیے، آپ میرے ساتھ سری نگر میں، اور آپ مجھے پریکٹیکلی دکھائیے کہاں پر ہے۔ بے شک جو ہمارے ملازم وہاں پر لگے ان کے لیے کچھ کوارٹر بنے، لیکن پہلے جب بڈگام میں کوارٹر بنائے گئے وہاں پر 2 کمرہ 1 لابی، وہ اس کو گھٹا کر اب 2 TRT بنائے، 2 روم ٹینامنٹ، اس کو گھٹا کر اب سنگل روم اور سنگل کچن بنا رہے، اس کو آپ اکاموڈیشن کہہ رہے ہیں۔ آپ مٹھی بھر لوگوں کے لیے کوارٹر ادھر بنے، آپ کہہ رہے ہو کہ ہم نے کشمیری پنڈت کمیونٹی کو وہاں پر آباد کیا، ریہیبلیٹیٹ کیا۔ کیسے آپ 2 لاکھ لوگوں کی بات کرتے، کیسے آپ 70,000 پریواروں کی بات کر رہے کہ آپ ہم لوگوں نے وہاں پر ان کو ریہیبلیٹیٹ، کس گراؤنڈ پر؟ ہمارے لوگ تو یہاں پر ہے، آپ کی جگتی میں 4500 گھر رہتے ہیں، آپ کے دوسرے کیمپوں میں کوئی 650 گھر رہے، کیا یہ لوگ وہاں پر ریہیبلیٹیٹ ہو گئے؟ کیا آپ لوگوں نے کوئی وہاں پر بیٹھنے کے لیے ہماری کالونی بنائی؟ کیا آپ لوگوں نے کوئی جو امپلائمنٹ پیکیج جو لڑکے لگے کیا ان کے لیے پوری اکاموڈیشن ہے آپ کے پاس؟ ہم کیوں بول رہے ہیں کہ ہمارے بچے خطرے میں؟ ہمارے 50 یہ لگ بھگ 80% جو امپلائیز وہاں پر چلے گئے، یہ لوگ ہمارے بچے، ہماری بہنیں، ہمارے بھائی لوگ وہاں پر، وہ 80% وہاں پر رینٹ میں رہ رہے ہیں۔ آپ کلیم کر رہے ہو کہ ہم نے کشمیری پنڈت کو ریہیبلیٹیٹ کیا، کس گاہ پر؟ ابھی آپ ان لوگوں کو امپلائیز کو آپ ریہیبلیٹیٹ نہیں کر رہے، ان کے لیے گھر نہیں بنا رہے، ان کے لیے کمرہ نہیں بنا رہے ہو، آپ کیسے کلام کر رہے ہو کہ کشمیری پنڈتوں کو ہم نے؟ اور ریہیبلیٹیشن اس طرح نہیں ہو رہی، جب تک نہ آپ کشمیری پنڈت سمدائے کو اپنے کانفیڈنس میں لے لو گے، ان کے ساتھ بیٹھو گے، ان کی لیڈر کے ساتھ بیٹھو گے، تب تک ہم جانے والے نہیں۔ ریہیبلیٹیشن 30 سال کے بعد ہم نے کشمیر چلا جانا ہے، وہاں پر ریہیبلیٹیشن اس طرح نہیں ہوتا ہے۔ ہمارے لیے جو ہم پیکیج مانیں گے، ہم 800 سال، جیسے میں نے پہلے بولا، ہم 800 سال سے در بدر کی ٹھوکریں کر رہے ہیں، 100 بار 800 سال سے ہم یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ چلے گئے، اب کی بار ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم چلے جائیں گے، ہماری کانسٹیٹیوشنل گارنٹی ہونی چاہیے، سپریم کورٹ کا ہماری گارنٹر رہنا چاہیے، پولیٹیکل کلاس ہماری گارنٹی دینا چاہیے، وہ گارنٹی اسی صورت میں جب تک کشمیری پنڈتوں کو ایک جگہ آپ بٹھاؤ گے، وہاں پر ہر ایک چیز کا انفراسٹرکچر ہوگا، جو کچھ ہم ڈیمانڈ کریں گے وہاں اپنا ہوگا، تب تک ہم جانے والے نہیں، تب تک آپ ہم کو سرکشت نہیں پاؤ گے۔ اور مجھے نہیں لگتا ہے کہ جب تک سرکار ہمارے ساتھ بیٹھے گی، جب تک کشمیری پنڈتوں کو کانفیڈنس میں لے لے گی، تب تک سرکار کوئی کامیابی حاصل کرے گی، کیونکہ وہ ایسا ہو نہیں سکتا ہے۔ آپ نے ایک چیز اور کہی پہلے مجھ سے کہ کشمیری پنڈتس کا لگاتار جینوسائیڈ ہو رہا ہے، تو اگر فگرز آئی ہیں بہت ساری کہ صرف کشمیری پنڈت ہی ویلی میں نہیں مارے گئے ہیں،
اس میں کشمیری مسلم بھی ہیں اور ان کی تعداد کشمیری پنڈت سے زیادہ ہے، تو اس کو بھی آپ جینوسائیڈ مانتے ہیں؟ کیونکہ وہ بھی ٹیررزم کی ہی بھیٹ چڑھے ہیں۔ آپ کو یہ یاد ہونا چاہیے کہ اگر آپ کسی چیز کے لیے لڑ رہے ہو، جی وہاں پر جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سو کالڈ فریڈم کے لیے، سو کالڈ آزادی کے لیے رہ رہے ہو، اگر آپ کسی مدعے کے لیے لڑ رہے ہو، غلط مدعے کے لیے لڑ رہے ہو، غلط چیزوں کے لیے لڑ رہے ہو، وائلنس کے لیے لڑ رہے ہو، دہشت گرد کے لیے لڑ رہے ہو، پھر آپ مارے جاؤ گے، اس کو جینوسائیڈ نہیں کہتے۔ نہیں، ٹیررزم کی بھی بھیٹ چڑھے ہیں کچھ لوگ۔ وہی میں بولوں گا، وہ جب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر وہ مارے گئے، اب میں اپنی سمدائے کی جب بات کروں، ہم پیس لونگ کمیونٹی ہے، وی بلیو ان فریٹرنیٹی، وی بلیو ان ایجوکیشن، وی بلیو ان ون ورلڈ گورنمنٹ، وی بلیو ان بردرہڈ، وی بلیو ان ہارمونی، وی بلیو ان ون ورلڈ گورنمنٹ۔ تو کشمیری پنڈت وہاں پر رہنے والے تھے، ہم لوگوں کی وجہ سے وہاں پر اتنی ایجوکیشن تھی، ہم کرائم فری کمیونٹی ہے، 100% ایجوکیٹڈ کمیونٹی ہے، ہمارے ہاتھ میں کوئی گن نہیں ہے، ہم وہاں کے اصلی اوریجنل انہیبیٹنٹ سے کشمیر پنڈت کے، وہاں پر جب ایک پیس امن پسند لوگوں کو آپ نکال دیتے ہو، اس کو جینوسائیڈ نہیں آپ نہیں کرو گے۔ ہماری زمینوں کو آپ انکریج کر رہے ہو، ہمارے دھارمک جو ہماری جگہ ہے وہاں پر آپ جلاتے ہو، مندروں کو جلاتے ہو، ہمارے لوگوں کی کلنگ کر رہے ہو، ہمارے لوگوں کو مار رہے ہو، ہمارے لوگوں کو آپ نے ہماری بہنوں کے ساتھ ریپ کیا، آپ اپنے لوگوں کے ساتھ ریپ نہیں کر رہے ہو، ہماری بہنوں کے ساتھ 90 میں ریپ ہو گیا، دہشت گردی شروع آپ نے کیا، ہمارے من میں یہ ڈر پیدا کیا، آپ یہاں سے چلو، آپ کہہ رہے ہو یہاں پر نظام مصطفیٰ چلے گا، جس کو یہاں پر رہنا ہوگا اس کو نظام مصطفیٰ کہنا ہوگا، اس کو نماز پڑھنی ہوگی، تو کیا یہ ڈیموکریسی، یہ سیکولرزم، یہ آپ اس کو جینوسائیڈ نہیں کرو گے؟ جب وہاں سے ادھر چلے آ گئے یہاں پر، تو ہم نے اپنی زمین جائیداد، کلچر، ٹریڈیشن، سویلائزیشن، ہم نے سب کچھ وہاں پر کھویا، کیا یہ جینوسائیڈ نہیں ہے؟ آپ جینوسائیڈ کے یہ نہیں ہے؟ ابھی اب آپ ٹارگٹ کی کلنگ ہو رہی ہے آپ کے لیے، آپ کو چن چن کر وہاں پر مارا جائے، سلیکٹو کلنگ ہو رہی ہے، کیا یہ جینوسائیڈ نہیں ہے؟ آپ اپنی زبان سے، اپنی ہر چیز سے ڈپرائیو کیا جائے، آپ کو وہاں سے اپنی جو کانسٹیٹیوشنل رائٹ سے کشمیر میں جو زمین کے رائٹ سب کچھ جو ہمارے آپ اسے ڈپرائیو ہو رہے، کیا یہ جینوسائیڈ نہیں ہے؟ جو ہمارے بنیادی حقوق، جو ہماری انسانیت کے حقوق ہے، حق ہے، ہم وہاں پر اسے ہمیں محروم کیا گیا، وہاں کے لوگوں نے ہم سے کیا وہ آپ اس کو جینوسائیڈ نہیں کرو گے؟ اور کیا آپ کہاں وہاں پر کب بیٹھے تھے جب ہم یہاں پر چلے گئے؟ ابھی ہم وہ کشمیر کے وہاں پر ہمارے بھائی لوگ رہے، مرے، میں نہیں مانتا مرے، لیکن وہ کاج کے لیے مرے ہیں۔ جب آپ کسی کاج کے لیے مر رہے ہو، اب ہم نے ڈیفائن کرنا وہ کاج ٹیررزم کا ہے، وہ پیس کا ہے، سچائی کا ہے، ایمانداری کا ہے، وہ آپ نے تو ڈیفائن کرنا ہے۔ اگر آپ وائلنس کے لیے مر رہے تو کون سا آپ جینوسائیڈ ہو گئے؟ جینوسائیڈ تو وہ ہے جو پیس لونگ، اچھے انسانوں کو، پڑھے لکھے انسانوں کو، کرائم فری لوگوں کو، پیس لونگ لوگوں کو آپ بگا دیتے، اس کو جینوسائیڈ کہتے ہیں۔ اور آپ کو یہ یاد ہونا چاہیے کہ ابھی جتنی بھی وہاں پر انکروچمنٹ وغیرہ ہو گئی، وہ کس نے کی؟ تو اگر سرکار نے سیل ڈیڈ، یہ نال اینڈ وائٹ بولا، یہ جو سیل ڈسٹرکٹ سیل ہو گئی، آپ کیوں نہیں ان چیزوں کو مانتے ہو؟ اب تب کب کا میں آپ کو بہادر مانوں گا؟ جو لوگ آپ کے کرے ہمارے جینوسائیڈ ہے، ٹھیک ہے، میں ان کا سمرتھن کروں گا، ان سے ایک بار کہے کہ وہ انلارج باہر نکلے، جو پولیٹیکل لوگ باتیں کر رہے ہیں ان کے سرپنچ سے کہو، ان کو بی ڈی سی ممبر سے کہو، وہاں کے پولیٹیکل لوگوں سے کہو، نیشنل کانگریس، پی ڈی پی، کوئی بھی کانگریس کے لوگوں سے، ان کے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ سے کہو، آپ باہر جلوس نکلو اور سڑک پر بولو کشمیری پنڈتوں واپس آ جاؤ، ہم معافی مانگ رہے ہیں، آپ لوگوں سے ہم نے زیادتی کی، آپ آ جاؤ ہمارے گھروں میں بیٹھو، جب تک آپ گھر بناؤ ہم ادھر بیٹھیں گے آپ کے ساتھ، مریں گے، جئیں گے، اٹھیں گے، بیٹھیں گے۔ ان کو بولو ایک بار باہر آ جائے، ہمیں بھی لگے گا کہ وہ ہمارے ساتھ ہے، ہمیں بھی لگے گا کہ ان کے ساتھ کچھ ہوا، ان کے ساتھ کچھ دکھ درد ہے۔ لیکن جو ڈیپ ریوٹڈ کانسپیریسی ہے، یہ پری پلان ہوتا ہے، پلاننگ کے انڈر ہوتا ہے، پلاننگ کے انڈر جب کوئی چیز ہوتا ہے وہ سب سے بڑا۔ اور آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے، ایک دہشت گرد وہ گولی مار کر چلا جاتا ہے، میں اس کو اتنا ڈینجرس نہیں مانتا ہوں، کیونکہ اس کا کام ہے گولی مار دینا اور چلے جانا ہے، لیکن جو اس کو گھر میں پناہ دیتا ہے، جو اس کو کھلاتا پلاتا ہے، جو اس کو اپنی جگہ پر پناہ دیتا ہے، جو اس کو انفارمیشن دیتا ہے، جو اس کو راستہ دکھاتا ہے، وہ سب سے ڈینجرس ہے، اس چیز کو زیادہ ڈینجرس ماننا چاہیے۔ دہشت گردی کا کام ہے، دہشت گرد کا کام ہے گولی مار دینا، لیکن جو اس کو فیڈ کرتا ہے، جو اس کو پنپتا سب کچھ کرتا ہے، وہ سب سے زیادہ وہی لوگ تو وہاں پر بیٹھے، وہ کب ختم؟ ان کو تو بولو نا، کشمیری پنڈتوں کو آؤ گا، ہمیں معافی مانگو،
पॉलिटिकल क्लास से कहो, अपने लोगों को बोलो, जिस तरह वो पॉलिटिक्स में हजारों लोगों को वहां पर बुलाते हैं, आज मुझे वोट दे दो, इसी तरह बोलो कि कश्मीरी पंडितों को आह्वान करो वापस, हम उसी दिन चले जाएंगे। मैं देखता हूँ कितने लोग बाहर से उधर निकले आएंगे। सिक्योरिटी एजेंसीज के रोल को किस तरह से देखते हैं, क्योंकि कहा गया जो पूरन कृष्ण भट्ट की हत्या हुई इसकी पहले से ही इनपुट्स थी सिक्योरिटी एजेंसीज को, तो ऐसी हत्याएं रोकी क्यों नहीं जा पा रही? डिस्पाइट सिक्योरिटी एजेंसीज के पास इनपुट्स भी होते हैं, बावजूद उसके क्यों नहीं रोका जा रहा? जैसे कि मैंने पहले भी बोला, जो अभी इससे पहले एक महीने पहले ये शुपेर में हत्या की गई, देवकाम साहब के पास वो चली गई, देवकाम साहब ने कहा जाओ उधर ही बैठो। जब तक तो वहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन को इस चीज़ की रियलाइजेशन हो जाएगी, डर क्या होता है, कत्ल क्या होता है, अच्छाई क्या होती है, इन लोगों को कैसी सुरक्षा हम देखें, इन लोगों को किस तरह हम ठीक रखें, तब तक आप किसी जगह सिक्योर नहीं फील करोगे। पॉसिबल वे आउट क्या है? पूरी सिचुएशन का पॉसिबल वे आउट क्या है जो करंट सिचुएशन बनी हुई है? जो हमारे लोग पॉसिबल दो चीज़ है, जब तक तो वहाँ पर हालात ठीक हो जाएंगे, और जो कश्मीरी पंडितों की डिमांड है कि हमें एक जगह वहाँ पर बसाया जाए और हमारा सब कुछ अपना वहाँ पर होना चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, जो हमारे बच्चे वहाँ पर नौकरी कर रहे हैं, जब तक तो उनको जम्मू प्रोविंस में कहीं एडजस्ट आप करोगे और हालात को साजगार बनाओगे, उनके माइंड में डर न हो, तब तक मुझे नहीं लगता हालात हमारे लिए ठीक है।